अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपका दोस्त फ़रीद राजा और आज आपके लिए एक दरवेश का किस्सा लेके आया हूँ जो 3 सदियों तक एक पहाड़ की चोटी पे दुनिया से बेनियाज बेखबर इबादत में मसरूफ़ रहा और फिर उस पे क्या गुज़री आइए सुनते हैं। वो एक दरवेश था जो लान की पहाड़ियों पर गुज़श्ता 100 साल से इबादत में मसरूफ़ था। दुनियादारी से कोई गर्ज न थी। इर्द गिर्द की बस्तियों से लोग इसे देखने और इसकी खिदमत के लिए बेताब थे, लेकिन वो इससे डरते भी थे। एक बार एक बस्ती के 2 नौजवान दरवेश की खिदमत में हाजिर हुए। इनमें एक शोहर था और दूसरी बीवी। दोनों इसके लिए खाने का ख्वान लेके आए थे। खाने की खुशबू से इर्द गिर्द का माहौल महक उठा, लेकिन इस दरवेश की आंख बंद रही। इसके जिस्म से कपड़े गल कर गिर चुके थे और इसके सर पर चिड़ियों ने घोंसला बना लिया था। लेकिन जब वो दोनों इसके पास कुछ देर खड़े रहे तो इसकी आंख, जो कि खून की तरह सुर्ख थी, इस आंख से बिजली सी चमकी और वो दोनों मियाँ बीवी आनन फानन राख के ढेर में तब्दील हो गए। इस दरवेश की आंख फिर बंद हो गई। इसके बाद किसी ने इस दरवेश के करीब आने की हिम्मत नहीं की। वो इससे मीलों दूर रहते, यहाँ तक कि इनकी भेड़ बकरियों ने भी इधर का रुख करना बंद कर दिया। चुनाचे पहाड़ों के पौधों, दरख्तों, झाड़ियों और घास ने इसका जिस्म ढांप लिया। इन पहाड़ियों में हशरातुल अर्ज़ की भी कोई कमी नहीं थी। सांप, अजदहे और बिच्छुओं की मुख्तलिफ नस्लें थीं। इनमें से बाज़ बिच्छू ऐसे थे कि जिनके जहर से चट्टानें भी पानी पानी होकर बह जाएं। लेकिन ये सब हशरातुल अर्ज़ दरवेश से खौफज़दा रहते और दूर दूर तक दिखाई ना देते। किसी को मालूम नहीं था कि वो खाता पीता कहाँ से है और दूसरी ज़रूरियात ज़िंदगी कैसे पूरी करता है। इस हाल में 100 साल गुज़र गए तो एक फ़रिश्ता नमूदार हुआ। इसने आवाज़ दी, ए मर्द दरवेश, ए खालिक कायनात के बेलोस इबादतगार, आंखें खोल और सुन के खालिक कायनात ने तेरी इबादत कबूल की। हुक्म खुदावंद है कि मांग, क्या मांगता है। दरवेश ने आहिस्ता आहिस्ता अपनी दाईं आंख खोली जो लहू रंग ना थी। इसने फरिश्ते पर एक गलत निगाह डाली और बेनियाजी से जवाब दिया, मेरे रब से कह कि वो मेरे साथ इंसाफ करे। फरिश्ता ये सुनकर कहने लगा, ए शख्स, उससे मांगना है तो उसका फजलो करम मांग, उससे इंसाफ ना मांग। लेकिन दरवेश ने आंख नहीं खोली और बेहिस्सो हरकत होकर अपने शुगल में मसरूफ़ हो गया। दूसरी सदी भी इस तरह गुजर गई। 100 गर्मियाँ, 100 बरसातें और 100 सर्दियाँ आईं और चली गईं। ये पहाड़ हर किस्म के जानदारों से खाली हो गए थे। झाड़ियों के दरमियान वो खामोशी के साथ बैठा हाली के कायनात के हजूर इबादत गुजार था। इर्द गिर्द की बस्तियों के रहने वालों ने अपने जवानों और बच्चों को नसीहत कर दी थी कि वो इस पहाड़ की तरफ भी जाने से परहेज़ करें जिस पर वो मर्द दरवेश रहता है। वो हत्तुल इम्कान अपने मुआशियों को उधर जाने से रोकते थे, लेकिन कोई शामत का मारा इस तरफ चला भी जाता तो उसे वापसी नसीब ना होती। वो राख के ढेर में तब्दील हो जाता। इस सदी में इस नवा में 2 ख़तरनाक जंगें भी हुईं। एक जंग तो थी जिसमें तालूत पैगंबर ने जालूत दियोजात को शिकस्त फाश से दोचार किया। दूसरी जंग में तालूत के दामाद दाऊद ने काफरों से जंग की थी। इन जंगों का भी इस दरवेश पर कोई फ़र्क ना पड़ा। सदी इसी तरह गुजर गई। ये उस मर्द दरवेश की इबादत मुसलसल की दूसरी सदी थी। फिर वही मेहरबान फरिश्ता नमूदार हुआ। इसने सदा दी, ए मर्द दरवेश, आंखें खोल और अपने कानों को भी अज़्न समात दे कि मैं एक बार फिर तेरी इबादत की कबूलियत की नवीद लेके आया हूँ। दरवेश ने आंख खोली। इस बार इसने बाईं आंख खोली जिसका रंग खून की तरह सुर्ख था। इसकी आंखों से बिजलियां सी निकलीं, लेकिन वो फरिश्ता महफूज रहा।
اس کے ارد گرد بھی ایک نادیدہ حصار تھا۔ درویش نے جب اپنی آنکھوں کی بجلیوں کو بے اثر ہوتے دیکھا تو بولا، بتا تو میرے لیے کیا لایا ہے؟ کیا وہ میرے ساتھ انصاف کرنے پر تیار ہو گیا ہے؟ اگر نہیں تو واپس جا، مجھے تیری خوشخبریوں کی ضرورت نہیں۔ یہ چند الفاظ ادا کر کے وہ خاموش ہو گیا۔ اس نے اپنی آنکھیں بند کر لیں اور بے حس و حرکت ہو گیا۔ فرشتہ بڑبڑایا، بدبخت، نہ جانے اسے اپنی عبادتوں پر اتنا غرور کیوں ہو گیا ہے۔ اسے یہ بھی نہیں پتا کہ وہ کیا مانگ رہا ہے، لیکن درویش کے کان بھی بند ہو چکے تھے، وہ فرشتے کے یہ الفاظ نہ سن سکا۔ فرشتے نے اپنے پر پھڑپھڑائے اور آسمان کی طرف رخ کر کے پرواز کر گیا۔ تیسری صدی شروع ہوئی تو کئی نسلیں بدل چکی تھیں۔ سلیمان پیغمبر کے آخری دنوں میں جب بیت المقدس میں ہیکل سلیمانی کی تعمیر شروع ہوئی تو قرۂ ارض کے اس نامور اور برگزیدہ فرمانروا نے اس کی تعمیر اپنی نگرانی میں شروع کرائی۔ وہ ایک ممبر پر کھڑے ہو کر ایک ہاتھ میں عصا لیے جنوں اور دیووں سے ہیکل تعمیر کروا رہے تھے کہ ایک پرندے نے ان کے گوشے مبارک میں سرگوشی کی۔ اے پیغمبر خدا، یہاں سے دور ایک ایسا درویش بھی ہے جو گزشتہ 300 سال سے عبادت میں مصروف ہے۔ اس کی دہشت کی انتہا ہے کہ اس کے ارد گرد حشرات الارض ہیں، نہ پرندے کسی نے اسے کھاتے پیتے دیکھا ہے اور نہ ہی دوسری ضروریات زندگی پوری کرتے ہوئے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام مسکرائے اور فرمایا، اے ہدہد، تو نہیں جانتا جو عابد مخلوق خدا سے بیزار ہو یا مخلوق خدا اس سے بیزار، اس کی عبادت ایک صحیح رائے گاہ ہے اور بس۔ پیغمبر خدا نے یہ کہہ کر اپنی آنکھیں بند کر لیں اور خاموش ہو گئے۔ روایات کے مطابق اس کے بعد حضرت سلیمان نے کوئی کلام نہیں کیا۔ اللہ نے اپنے برگزیدہ پیغمبر کو اپنے پاس بلا لیا تھا، لیکن ہیکل سلیمانی کی تعمیر جاری رہی۔ یہاں تک کہ تعمیر مکمل ہو گئی تو دیمک نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے عصا میں نقب لگایا اور اس عصا سے رزق حاصل کرتی رہی، یہاں تک کہ عصا پیغمبر خدا کا بوجھ نہ سہ سکا۔ تب جنوں اور دیووں کو معلوم ہوا کہ ان کے فرما رواں تو وصال الہی سے مشرف ہو چکے ہیں۔ وہ شور مچاتے ہوئے ادھر ادھر بھاگ گئے۔ یہ اس وقت کی بات ہے، ادھر عصائے سلیمانی گرا، ادھر درویش کی عبادت کی تیسری صدی پوری ہو چکی تھی۔ فرشتہ نمودار ہوا، اس نے آواز دی، اے مرد خدا، اٹھ، آنکھیں کھول اور میری طرف دیکھ، میں بارگاہ خداوندی سے تیری عبادتوں کی قبولیت کی خوشخبری لے آیا ہوں۔ مانگ، رب کائنات سے کیا مانگتا ہے؟ سلیمان علیہ السلام جیسے فرما رواں کی جانشینی چاہیے تو وہ بھی تجھے مل سکتی ہے۔ درویش نے یہ ندا سن کر بیک وقت اپنی دونوں آنکھیں کھولیں۔ دونوں آنکھیں خون کی طرح سرخ تھیں، اس کی آواز بجلیوں کی طرح کڑکدار تھی۔ اس نے بہت ہی غصیلے انداز سے کہا، اس سے کہو میرے ساتھ انصاف کر۔ فرشتے نے کہا، اے شخص، تجھے کیا ہو گیا ہے؟ تو رب کائنات سے انصاف مانگ رہا ہے؟ تو اس کا فضل مانگ۔ ہرگز نہیں، اس نے گرج کر کہا۔ نہ جانے صدیوں کی فاقہ کشی کے باوجود اس کی آواز میں اتنی ٹوٹ کہاں سے آ گئی تھی۔ اس سے کہو میرے ساتھ انصاف کرے۔ فرشتے نے اپنے پر پھڑپھڑائے اور افسوس کرتے ہوئے کہا، اب بھی وقت ہے، اپنی ضد سے باز آ جا۔ نہیں نہیں نہیں، صرف اور صرف انصاف۔ درویش کی آواز میں گنگرج موجود تھی۔ اچھا تو یہ لے اس کا انصاف۔ تو نے 3 صدی تک اس پہاڑ پر بیٹھ کر عبادت کی، اب انصاف یہ ہے کہ یہ پہاڑ 300 سال تک تجھ پہ سواری کرے گا۔ فرشتے نے یہ کہہ کر اپنے پر زور سے پھڑپھڑائے۔
ایک پر پہاڑ کے نیچے اور دوسرا اس کے اوپر رکھ کر اسے الٹا دیا اور اوپر کی جانب پرواز کر گیا۔